अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ी ताहिर। शुमाली इसराइल की बात करें तो कल से अब तक तकरीबन 250 से ज़्यादा मिसाइल हमले हिजबुल्लाह ने किए हैं, लेकिन इसके बावजूद इसराइल ने कल बैठक की है और कहा है कि हमें हिजबुल्लाह की कुछ शराइत के साथ सीज़ फायर मंजूर है। अब वो शराइत क्या है वो तो सामने नहीं है, उस पर बात करते हैं, लेकिन साथ साथ बात करते हैं हमास ने बड़े वाज़े क्लियर और दो टोक कह दिया है कि कोई बातचीत नहीं होगी। पारा चनार की भी बात करेंगे, जहाँ मजहबी फ़िरका वाराना फसादात को उभारने के लिए बहुत हद तक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और इमरान खान के दीवाने इस्लामाबाद पहुंच गए, उस पर भी बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं इसराइली मीडिया। टाइम्स ऑफ इसराइल ने बताया कि हिजबुल्लाह ने शमाली और वस्ती इसराइल पर कई हमलों में 250 से ज़ायद राकेट, मिसाइल और ड्रोन दागे हैं, जिसके नतीजे में दर्जनों अफराद ज़ख्मी हो गए हैं। गुज़िश्ता रोज़ से मुसलसल राकेट हमलों में शदीद तेज़ी आई है और दर्जनों इसराइली शहरी शदीद ज़ख्मी हुए, जिसमें कुफर, बलूम, हाइफा, सफद और मगरबी गुलेली के इसराइली इलाके शामिल हैं। हमले से दर्जनों इमारतों को नुकसान पहुंचा है और एक फैक्ट्री को शदीद नुकसान पहुंचा है। राकटों ने तेल अवीव और उसके नवाई इलाकों में भी शदीद नुकसानात किए हैं, जिनकी इतलात अभी तक सामने नहीं आई, लेकिन फुटेजेस बहुत सी ऐसी सामने आई हैं जिसमें देखा जा सकता है कि आग लगी आपको दिखाई देती है पूरे इसराइल के अंदर। दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो मुतअद्दिद इतलात सामने आई हैं, जिसमें इसराइली मीडिया ये कह रहा है कि इसराइल ने लबनान में हिजबुल्लाह के साथ अमेरिका की हमायत याफ्ता जंगबंदी पर असूली तौर पर इत्तफाक कर लिया है, यानी अमेरिका ने जो तजावीज़ दी है उस पर इत्तफाक कर लिया लबनान से जंगबंदी के हवाले से। और मीडिया कह रहा है, इसराइली मीडिया के नेतन्याहू इसका ऐलान जो है, जो इजलास में जो फैसले हुए, इसका ऐलान जो है जल्द करेंगे। ये ऐलान ऐसे वक्त में हो रहा है, ये इजलास ऐसे वक्त में हुआ जब सामने नज़र आ रहा है कि पूरा दिन लबनान से राकटों की लहरें इसराइल पर बरस रही थीं। हिजबुल्लाह के कई मकामात पर बार बार हमले जारी थे और इसके साथ साथ हार्टिज़ में शाया होने वाली रिपोर्ट्स में जो यरूशलेम, वाशिंगटन और बैरूत में हुकाम का हवाला दे रही थी, उन्होंने कहा कि ये सब नोट किया गया कि इस तजावीज़ की मंजूरी हतमी नहीं है और कुछ मसाइल अभी भी हल तलब हैं, लेकिन यरूशलेम ने तजवीज़ के बुनियादी नुकात की मंजूरी दे दी है। दूसरी जानिब अगर हमास की बात करें तो ये अल-मयादीन जो अरब न्यूज़ है इसका लबनान का, इसने रिपोर्ट किया है कि हमास के सीनियर रहनुमा ओहदेदार सामी अबू ज़ाहरी ने कहा है कि जारियत का ख़ात्मा और इसको रोकना हमारी अवलीन तरजीह है। मज़ीद ये कहा कि हम किसी भी ऐसे मुआहदे को कबूल ही नहीं करेंगे जो हमारे लोगों की मुसीबतों के ख़ात्मे, उनके घरों की वापसी को यकीनी बनाने और ज़िंदगी के तमाम पहलू की मुकम्मल बहाली की तरफ ना ले जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि इसराइली कब्ज़ा ये सोच कर ख़ुद को धोखे में रख रहा है कि मज़ीद बेरहमाना कत्ल, नस्ल कुशी, नस्ल सफाई और जबरी बेदखली के ज़रिए वो अपनी जारहाना मकासद हासिल कर सकता है। लेकिन अबू ज़हरी ने कहा कि गज़ा की पट्टी में जो भी जराइम हैं, इसराइल के जंगी जराइम, उसका मुहासबा होगा, जो गज़ा में इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलू को तबाह करने, हमारे लोगों को बेघर करने के मकसद के तहत किए जा रहे हैं। ये सूरत हाल थी कि मशरिक़ वस्ता की। अब बात करते हैं कुछ पारा चनार के हवाले से, और बहुत से नादान जो हैं सोशल मीडिया पर या दानिस्ता तौर पर, गैर दानिस्ता तौर पर ऐसी पोस्ट शेयर कर रहे हैं जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। आप स्क्रीन पर एक पोस्ट देख रहे हैं, ब्लर इसलिए की है कि इसमें एक बच्चे की लाश है, एक शख्स ने उठाई हुई है और कहा जा रहा है कि ये बगन के इलाके में एक मासूम बच्चे को कत्ल किया गया है। लेकिन बहरहाल इस तस्वीर को साने बगन से मंसूब करना इंतहाई खौफनाक और नफ़रत अंगेज़ मुहिम का हिस्सा है और इस झूठ में अम्मार खान यासर जैसे इन्फ्लुएंसर्स भी शामिल हो रहे हैं और वो भी ये आग लगाने का काम कर रहे हैं। बगन बाज़ार को आग लगाना, बगन के रहायशियों का कत्ल करना इसी तरह काबिल मज़म्मत है जिस तरह पारा चनारियों को कत्ल करना काबिल मज़म्मत है, लेकिन झूठ और गलीज़ प्रोपेगेंडे के ज़रिए आग को भड़काने वाले शर्मनाक किरदार अदा कर रहे हैं। एक बार फिर मैं ये आपको बार बार बावर कराऊंगा कि ये जंग शिया सुन्नी जंग नहीं है, शिया सुन्नी जंग बनाई जा रही है एक मुकम्मल मंसूबे के तहत। तब नीचे आप तस्वीर देख रहे हैं, ये 2016 नवंबर 4 की तस्वीर है जिसको मंसूब किया गया साने बगन के साथ कि ये वहाँ की जब आग लगी तो उस दौरान ये तस्वीर बनाई गई और
یہ USA اسٹرائکس کے اندر جو ہے ایک معصوم بچے کا قتل ہوا تو اس کی تصویر تھی جس کو انہوں نے اس سانے سے ملا دیا۔ اب یہاں پہ کام ختم نہیں ہوا بلکہ ایک دو ٹویٹس آپ اور دیکھ رہے ہیں جس میں آپ ایک بزرگ کو دیکھتے ہیں جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان کا سر کاٹ دیا گیا، اور پھر وہ ایک جگہ وہ بلر کر کے تھوڑا میرا ایڈیٹر آپ کو دکھائے گا، لیکن آپ سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ جو تصویر ہے ایک بزرگ کی ایک ٹیلے پر تصویر پڑی ہے۔ اب اس کے لیے ایک دو تصاویر ایک ویڈیو شیئر کی جا رہی ہے۔ جن بزرگ کے سر کاٹنے کا دعویٰ ہے ان کے سر پر گھنے بال دیکھے جا سکتے ہیں، ان کی تصویر واضح ہے، دیکھ لیں، جبکہ کٹے ہوئے سر میں جو بزرگ ہیں ان کا سر گنجا ہے۔ تو یہ دونوں بزرگ ایک تو نہیں ہیں، یہ تو اس دعوے کی ہی نفی کرتا ہے کہ یہ سر نمائش کے لیے روڈ پر رکھا گیا تھا یا کسی چوراہے پر رکھا گیا تھا۔ جن بزرگ کا کہا جا رہا ہے ان بزرگ کا سر نہیں ہے۔ دوسری جانب کٹے ہوئے سر میں جو تصویر دکھا رہی ہے اس میں دیوار میں کوئی رنگ دکھائی نہیں دے رہا، لیکن دوسری جانب دیوار میں ڈارک براؤن اور لائٹ براؤن کلر کا رنگ ہے، اور مجھے یہ FC کا کلر محسوس ہوتا ہے، کہیں ان کی چیک پوسٹ تو ادھر نہیں تھی یا اس طرح کا معاملہ نہیں تھا۔ تو بہرحال یہ ویڈیو بھی ایڈیٹڈ ہے، یہ تصویر بھی اس سانے سے تعلق نہیں رکھتی جس کا ذکر کیا جا رہا ہے، یعنی سانیہ بگن سے۔ یہ ایک اطلاعات میرے سامنے آئی ہے، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ بگن کی جامع مسجد کے امام کی جانب سے پارا چنار کے قافلے پر فائرنگ کے واقعے کے دوران اعلان کیا گیا کہ اس سلسلے کو روکا جائے۔ یہ ان امام مسجد کی جانب سے اعلان کیا گیا، میں ان کی تصویر نہیں جانتا، مجھے یہ اطلاعات وہاں سے ملی ہے، اور قتل و غارت کا تعلق اسلام سے نہیں ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ اگلے دن بگن کے وہی امام مسجد شہید کر دیے گئے ہیں میری اطلاعات کے مطابق۔ اب وہ جو اس وقت پارا چناریوں پر، پارا چنار کے شہریوں پر جو حملے پر دعوے کے علاوہ حوالے سے مسجد میں تقریر کر کے کہہ رہے تھے کہ یہ غلط ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہی امام مسجد جن کا سنی المسلک تھے وہ قتل کر دیے جاتے ہیں۔ تو بڑی خوفناک صورتحال ہے۔ اس قسم کی چیزیں پھیلا کر سوشل میڈیا پر اس آگ کو مزید بڑھایا جا رہا ہے جس کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا را شیعہ سنی دونوں جان کسی بھی جاتی ہے، وہ جان مسلمان کی جاتی ہے یا جان انسان کی بھی بے گناہ جائے تو ایک انسان کی جان جو بے گناہ جاتی ہے وہ پوری انسانیت کے قتل کے مترادف ہوتی ہے۔ تو ہمیں پروپیگنڈا کرتے ہوئے 100 بار سوچنا چاہیے کہ اس پروپیگنڈے سے کہیں پھر کسی معصوم کی جان نہ چلی جائے، کیونکہ وہاں حالات اس وجہ اس قدر اس نیج پر ہے کہ بدلے کی آگ ہے، بیرونی مداخلت ہے، اندرونی خلفشار ہے، پھر قواریت کو ہوا دی جا رہی ہے، ان ساری چیزوں سے قتل و غارت بڑھ رہی ہے۔ تو خدا را ہوش کے ناخن لیں اور یہ پروپیگنڈا جو ہو رہا ہے اس کو روکیں، کم از کم جو عمار خان یاسر جیسے انفلوئنسرز ہیں وہ تو روکیں۔ اگر وہ نہیں روکیں گے تو باقی فالورز جو اندھے مقلد نیچے جو ہوتے ہیں ان پر تو آپ کوئی قدغن لگا ہی نہیں سکتے۔ جب لیڈرشپ پر لوگ بیٹھ کر یا کسی اہم منصب پر بیٹھ کر یا کسی اہم عہدے پر بیٹھ کر یا معاشرے میں عزت رکھنے والے، مقام رکھنے والے، اپنی گفتگو کو کی اثر اندازی رکھنے والے لوگ ایسی بات کریں گے تو عوام تو پھر ایسی بات کرے گی ہی، عوام تو پھر اس سے 10 گنا زیادہ کرے گی۔ تو اس آگ کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ اب جو جرگہ ہوا ہے خیبر پختونخوا کی حکومت نے کیا ہے، 7 روز کی جنگ بندی ہوئی ہے، اس کو مستقل کرنا ہے اور پھر مستقل حل کی طرف جانا ہے۔ جوڈیشل کمیشن بنائے، اس کے بعد جو ہے وہاں سے اختیارات پولیس کے حوالے کیے جائیں تاکہ تمام علاقوں میں پولیس، اور پولیس کو لیویز نہیں بلکہ ٹرینڈ جو ہے وہ پولیس جو تفتیش کے بھی ماہر ہیں ان کو وہاں پہ تعینات کیا جائے، جو مسلکی تعصبات سے بھی آزاد ہو ایسے پولیس افسرز کو تعینات کی جائے، DPO DC ان کا فوراً وہاں پہ جو اس وقت وہاں پہ موجود ہیں ان کو وہاں سے نوکری سے نکالا جائے، وہ تو ناکام ہو گئے، نائل ہو گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ایسی فضا قائم کی جائے کہ وہ جو زمینوں کے مسئلے ہیں وہ بھی فوری طور پر حل ہوں اور آئندہ ایسے معاملات نہ ہوں۔ وہاں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، امن و امان کو قائم کرنا یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، لیکن یہ سب کچھ تب ہوگا پہلے تمام جو زخم جتنے لگائے گئے ہیں ان کو بھرنے کا کام کیا جائے گا۔ بہرحال تھوڑی تفصیل ہوگی، آخر میں بات کرتے ہیں عمران خان صاحب کے جو متوالے ہیں وہ کل سے نکلے ہوئے ہیں، 12 گھنٹے کی شیلنگ اور مسلسل جو ہے وہ ربڑ کی گولیاں کھا کر وہ نکل رہے ہیں اور اسلام آباد پہنچ رہے ہیں۔ 3 قافلے تھے جی راستے میں، بلکہ 4 تھے جو رات کو مختلف رپورٹس آ رہی تھی۔ ایک قافلہ جو علی امین گنڈا پور کا مرکزی قافلہ تھا
उस काफले को ने इस वक्त कट्टी पहाड़ी को क्रॉस करके ब्रह्मा इंटरचेंज पर वो पहुंच चुका है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। दूसरा काफला जो है वो हज़ारा का काफला था, उसने भी बहुत मज़ामत की, रेजिस्टेंस की, वो अली अमीन गंडापुर के काफले के साथ मिल चुका है। तीसरा काफला टेक्सला का था जो हरीपुर से आया, वो भी अली अमीन गंडापुर के काफले को ज्वाइन कर चुका है। और एक बहुत बड़ा काफला डेरा इस्माइल खान बलोचिस्तान का और दीगर इलाकों का काफला इस्लामाबाद के जो इस्लामाबाद का जो टोल प्लाजा है वहाँ पर पहुँच चुका है। और जिस तरह इन्होंने लड़ाई की है, मज़ामत की है, पुलिस को भगाया है, इतनी ज़्यादा रुकावटों को अबूर किया है, ये पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले नहीं देखा गया। और रुकावटें भी पिछले लॉन्ग मार्च से 100 गुना ज़्यादा रखी गई हैं। उन तमाम को अबूर करते हुए अब वो इस्लामाबाद की हदूद पर पहुँच चुके हैं और आज शाम तक वो इस्लामाबाद के बिल्कुल दाखिली दरवाजे यानी 26 नंबर तक तकरीबन पहुँच चुके होंगे। दूसरी जानिब पंजाब से भी ओकाड़ा से जो काफले थे या फैसलाबाद के जो काफले थे वो भी मिल चुके हैं और रास्ते में हैं। और कहा जा रहा है कि जैसे ये काफले इस्लामाबाद के हदूद में दाखिल होंगे, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, जेलम, अटक और दीगर करीबी शहरों से, इसके साथ मरी से और कश्मीर के काफले भी बहुत जल्द इनको ज्वाइन करना शुरू कर देंगे और पंजाब में एक नई मूवमेंट का आगाज़ होगा। तो ये अब तक की सूरत हाल थी। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने